सबक का बेटा दूसरा लेसन आज हम आपको दे रहे हैं। सबसे पहले तो तशरीह के लिए बेटा तशरीह का जो तरीका है उस तरीके को देखें। तशरीह के लिए बेटा आपको जो सवाल दिया जाता है वो सवाल आपको यूँ दिया जाता है बेटा कि सियाक़ व सबाक़ के हवाले से तशरीह कीजिए। सबक का उन्वान और मुसन्निफ़ का नाम भी लिखिए। इसके नंबरों की तकसीम है बेटा 1 जमा 1 जमा 3 जमा 10 15। तो ये 15 नंबर का सवाल होगा बेटा आपका। नंबरों की तकसीम है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सबक का उन्वान लिखेंगे। सबक का उन्वान उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। मुसन्निफ़ का नाम लिखेंगे बेटा। फिर मुसन्निफ़ का नाम बेटा मुसन्निफ़ का नाम सैयद सुलेमान नदवी। सैयद सुलेमान नदवी। फिर सियाक़ व सबाक़ सियाक़ व सबाक़ बेटा। इसके बाद हम तशरीह लिखेंगे। अब ये नंबरों की तकसीम है बेटा। 1 नंबर सबक के उन्वान का होगा, 1 नंबर मुसन्निफ़ के नाम का और 3 नंबर सियाक़ व सबाक़ के होंगे और 10 नंबर तशरीह के होंगे। तो सियाक़ व सबाक़ जो है बेटा तो सियाक़ व सबाक़ सबक का मुख्तसर हवाला होता है। जो पैराग्राफ आपको दिया जाता है तशरीह के लिए तो उस तशरीह के लिए सबसे पहले आप सियाक़ व सबाक़ उसमें लिखेंगे। सियाक़ व सबाक़ 2 तरह के होते हैं बेटा। एक सियाक़ व सबाक़ मिसाली, 2 तरह के सियाक़ व सबाक़ होते हैं। एक मिसाली सियाक़ व सबाक़ और दूसरा अजमाली सियाक़ व सबाक़। मिसाली सियाक़ व सबाक़ उन असबाक़ में लिखा जाता है जिसके अंदर कहानी का अंदाज मौजूद हो, अफसाना हो, नावल हो, ड्रामा हो, दास्तान हो। ऐसे असबाक़ के अंदर हम मिसाली सियाक़ व सबाक़ लिखेंगे। और मिसाली सियाक़ व सबाक़ से मुराद ये होता है बेटा कि जो पैराग्राफ आपको इम्तिहान में दिया जाता है उस पैराग्राफ के ऊपर वाला पहला पैराग्राफ सियाक़ बन जाएगा और उसके फौरी बाद दूसरा जो है वो सबाक़ बन जाएगा। तो ये मिसाली सियाक़ व सबाक़। और अजमाली सियाक़ व सबाक़ उन असबाक़ के अंदर दिया जाता है लिखा जाता है कि वो असबाक़ जिनके अंदर कहानी का अंदाज मौजूद ना हो, जिनके अंदर सब ये ड्रामा, नावल, अफसाना ये मौजूद ना हो, तो उनके अंदर हम अजमाली सियाक़ व सबाक़ लिखते हैं। जिस तरह आज हमारा जो सबक है ये उसवा हसना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो इसको हम अजमाली सियाक़ व सबाक़ में लेंगे। मिसाली सियाक़ व सबाक़ इसमें नहीं बनता। तो अजमाली सियाक़ व सबाक़ और मिसाली सियाक़ व सबाक़ यानी अजमाली सियाक़ व सबाक़ ये होगा कि आप पूरे सबक के शुरू के 3-4 लाइनें और दरमियान के और फिर आखिर के 3-4 लाइनों का मुख्तसर करके हवाला लिखेंगे जो अजमाली सियाक़ व सबाक़ बनेगा। और मिसाली सियाक़ व सबाक़ मैं बता चुका। लेकिन मिसाली और जो अजमाली सियाक़ व सबाक़ है तो ये 10 ता 12 सतूर पर मुश्तमिल होना चाहिए। 10 ता 12 लाइनों पर 12 सतूर तक मुश्तमिल हो, इसको आप लिखेंगे। ये चूँकि 3 नंबर का होता है तो इसके लिए आपने इतना ज़रूर लिखना होता है। इसके बाद है बेटा तशरीह। तशरीह बेटा
تشریح دراصل طالب علم کی اس ذہنی صلاحیت کو پرکھنے کا نام ہے بیٹا، کہ جو پیراگراف دیا جاتا ہے امتحان کے اندر، کہ آیا طالب علم نے اس کو سمجھا ہے اور سمجھ کر اس کو وہ بیان کرنے کی طاقت اور صلاحیت رکھتا ہے کہ اس کو اپنے الفاظ میں کس طرح وہ بیان کر سکتا ہے. تو یہ طالب علم کی اس ذہنی سطح کو، ذہنی صلاحیت کو پرکھنے کا نام ہے. تو تشریح کے لیے ایک تو آپ سیاق سباق لکھ لیں گے، اور جب آپ تشریح شروع کریں گے تو اس میں خط کشیدہ الفاظ کے معنی نہیں لکھنے ہوتے ہیں، یہ تو آپ پہلے ہی تیار کر لیں گے. خط کشیدہ الفاظ تو میٹرک تک لکھے جاتے ہیں لیکن FSC میں ان کو نہیں لکھا جاتا. تو یہ آپ تشریح شروع جب کریں گے تو تشریح کے لیے سب سے پہلے تو یہ ہے بیٹا کہ آپ سید سلیمان ندوی جو مصنف ہیں اس کا تھوڑا سا تعارف کرا دیں گے، 2-3 لائنوں کے اندر اس کا تعارف آ جائے گا، اور پھر اس کے بعد آپ اپنی تشریح کی طرف آ جائیں گے. اور تشریح کی جو طریقہ ہے تشریح کا بیٹا وہ یہ کہ ایک تو جہاں مشکل الفاظ آتے ہیں ان کی تو آپ توجیح اور توضیح اور وضاحت کرتے ہی ہیں، لیکن بعض جگہوں پر ایسے پیرے آ جاتے ہیں یا جملے آ جاتے ہیں جو مشکل الفاظ تو نہیں ہوتے لیکن ان کی تشریح لازمی ہو جاتی ہے، ان کی وضاحت لازمی ہو جاتی ہے. اور تشریح جو ہے وہ اصل پیراگراف سے 3 گنا زیادہ آپ کریں گے بیٹا، 3 گنا زیادہ، اصل پیراگراف سے 3 گنا زیادہ آپ تشریح کریں گے. یہ آپ کی تشریح تو ہو جائے گی. اس طرح یہ چونکہ 10 نمبر کی تشریح ہوتی ہے، تشریح کے لیے جو نمبروں کی تقسیم ہے وہ 10 نمبر ہیں. دوبارہ دیکھیں، 1 نمبر سبق کے عنوان کا، 1 مصنف کے نام کا، 3 سیاق و سباق کے، اور 10 نمبر جو ہے وہ تشریح کے ہو جاتے ہیں. تو اچھی تشریح آپ جب کر لیں گے تو یہاں 8 بھی مل سکتے ہیں آپ کو، یعنی 1 نمبر وہ ہو جائے گا سبق کے عنوان کا، 1 مصنف کے نام کا، اور سیاق و سباق میں بھی 2 مل جاتے ہیں، اور تشریح میں 10 میں سے 8 بھی مل سکتے ہیں. تو اس طرح 8 2 10 12 نمبر بھی آپ کو 15 میں سے مل سکتے ہیں بیٹا اگر آپ معیاری اور خوبصورت تشریح کریں گے. تو یہ آپ کا آج کا دوسرا لیکچر تھا بیٹا.